अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में वाक़ई पाकिस्तान के सिफारतखाने ने वीज़ा सेक्शन सिक्योरिटी खदशात की वजह से गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद करने का ऐलान किया है। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में पीर को एक दस्ती बम हमले में एक शख्स जाँ बहक और कम से कम 34 अफराद जख्मी हो गए हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की चौधरी शुगर मिल्स केस में दरखास्त मंजूर करते हुए उन्हें रिहा करने का हुक्म दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के 2 नए अरकान की तैनाती का सदारती हुक्मनामा मुअत्तल कर दिया है। जमीयत उलमा इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की ज़ेर सदारत अपोजिशन जमातों की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में जारी है। भारत के दारुल हुकूमत दिल्ली और उसके निवाही इलाकों में फजाई आलूदगी इस वक्त खतरनाक सतह तक पहुंची हुई है। भारत की सुप्रीम कोर्ट ने बढ़ती हुई फजाई आलूदगी के बाइस रोजमर्रा के मामूलात मुतासिर होने पर भारत की मरकजी रियासती हुकूमतों पर बरहमी का इजहार किया है। और बांग्लादेश ने कहा है कि उसका हजारों पनागुज़ीर रोहिंग्या मुसलमानों की दूर दराज जजीरे में मुंतकली का मंसूबा अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से हिमायत न मिलने पर गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार है। इराक़ी अहदेदारों ने पीर के रोज बताया है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने इराक़ के मुक़द्दस शहर करबला में गुज़श्ता रात 3 एहतजाजियों को गोली मारकर हलाक कर दिया। हांगकांग में जारी हुकूमत मुखालिफ मुजाहरों में एक चाकू बर्दार शख्स ने हमला करके कई लोगों को जख्मी कर दिया है। और ईरान जौहरी तवानाई के इदारे के सरबराह ने पीर के रोज ऐलान किया है कि उनका मुल्क दर्जनों जदीद सेंट्रीफ्यूजेस पर काम कर रहा है। ये थी शायद सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। अफगानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल में वाक़ई पाकिस्तान के सिफारतखाने ने वीज़ा सेक्शन सिक्योरिटी खदशात की वजह से गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद करने का ऐलान किया है। पाकिस्तानी सिफारतखाने की तरफ से जारी होने वाले बयान में मजीद तफसील नहीं बताई गई है। पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के बयान के मुताबिक इस्लामाबाद में अफगानिस्तान के सिफारतखाने के नाज़िमुल उमूर को वज़ारत खारजा तलब करके उन्हें पाकिस्तानी सिफारतखाने और अफगानिस्तान में दीगर पाकिस्तानी कौंसल खानों के सिफारती अमले की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ से मुताल्लिक़ खदशात से आगाह किया गया। पाकिस्तान ने दावा किया है कि काबुल में पाकिस्तानी सिफारतखाने में तैनात सिफारतकारों और अमले को गुज़श्ता 2 दिन के दौरान मुबैना तौर पर हिरासा किया गया है, जबकि उनकी नक्ल हरकत में भी रुकावट डाली जा रही है। अफगान नाज़िमुल उमूर को पाकिस्तान ने आगाह किया है कि वियना कन्वेंशन के तहत काबुल में तैनात पाकिस्तान के तमाम सिफारती अमले को तहफ़्फ़ुज़ और सलामती और उनकी आज़ादाना नक्ल हरकत को यकीनी बनाना अफगान हुकूमत की जिम्मेदारी है। काबुल में पाकिस्तानी सिफारतखाने में वीज़ा सेक्शन बंद करने की मुबैना वजूहात और पाकिस्तान के दफ्तर खारजा के बयान पर ताहाल अफगानिस्तान की वज़ारत खारजा का कोई बयान सामने नहीं आया है। वाज़ेह है कि काबुल में पाकिस्तानी सिफारतखाने में वीज़ा सेक्शन बंद होने से उन अफगान शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा जो इलाज, तालीम और दीगर उमूर के लिए पाकिस्तान का सफ़र करते हैं। हाल ही में अफगानिस्तान के मशरक़ी सूबे कुन्नड़ से मुत्तसिल सरहद पर पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ था, जिसके बाद दोनों ममालिक के ताल्लुकात में तनाव पैदा हो गया था। दोनों ममालिक ने एक दूसरे पर फायरिंग में पहल करने का इल्जाम आयद किया था। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में पीर को एक दस्ती बम हमले में एक शख्स जाँ बहक और कम से कम 34 अफराद जख्मी हो गए हैं। भारतीय हुक्काम के मुताबिक दस्ती बम श्रीनगर के मरकजी इलाके में वाक़े एक बाजार में हुआ। हुक्काम इस हमले को 5 अगस्त को कश्मीर की खुसूसी आइनी हैसियत के खात्मे के बाद से अब तक का खतरनाक तरीन हमला करार दे रहे हैं। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक दस्ती बम हमले में भारत के नीम फौजी दस्तों के 3 एहलकार भी जख्मी हुए, जिन्हें दीगर जख्मियों के हमराह अस्पताल मुंतकिल किया गया है। हुक्काम के मुताबिक एक जख्मी की हालत नाजुक है।
اس سے قبل سری نگر کے اعلیٰ پولیس حکام نے حملے کی تفصیلات بتاتے ہوئے کہا تھا کہ دستی بم حملے میں ایک شخص ہلاک جبکہ 14 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز کی چودھری شوگر ملز کیس میں درخواست منظور کرتے ہوئے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجفی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے فیصلہ سنایا۔ مریم نواز نے اپنے والد کی بیماری کے پیش نظر لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی کہ انہیں اپنے والد کی تیمارداری کے لیے انسانی بنیادوں پر ضمانت پر رہا کیا جائے۔ نیب کی جانب سے مریم نواز پر یہ الزام لگایا گیا تھا کہ انہوں نے شریف خاندان کی ملکیت چودھری شوگر ملز کے ذریعے 2 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی ہے۔ نیب کے ایڈیشنل پروسیکیوٹر جنرل جہانزیب بھروانہ نے عدالت کو بتایا کہ مریم نواز کے اثاثے ان کی آمدنی سے مطابقت نہیں رکھتے۔ لاہور ہائی کورٹ نے چودھری شوگر ملز کیس میں 31 اکتوبر کو محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے انہیں 1 کروڑ روپے کے 2 ضمانتی مچل کے جمع کرانے کے عوض رہا کرنے کا حکم دیا۔ عدالت نے مریم نواز کو اپنا پاسپورٹ بھی عدالت میں جمع کرانے کا حکم دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کے 2 نئے ارکان کی تعیناتی کا صدارتی حکم نامہ معطل کر دیا ہے۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ ایسے فیصلے پارلیمان میں منتخب نمائندوں کو خود کرنے چاہیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیر کو الیکشن کمیشن کے 2 نئے ارکان کی تعیناتی کے خلاف وکیل جہانگیر خان جدون کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی زیر صدارت اپوزیشن جماعتوں کی آل پارٹیز کانفرنس اسلام آباد میں جاری ہے۔ آل پارٹیز کانفرنس میں حزب اختلاف کی مختلف جماعتیں شریک ہیں۔ آل پارٹیز کانفرنس میں آزادی مارچ کے آئندہ کے لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر ہونے والی اے پی سی میں حزب اختلاف کی بڑی جماعتوں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت شریک نہیں ہے۔ بھارت کے دارالحکومت دہلی اور اس کے نواحی علاقوں میں فضائی آلودگی اس وقت خطرناک سطح تک پہنچی ہوئی ہے۔ تمام اسکولوں کو منگل تک کے لیے بند کر دیا گیا ہے۔ پیر کے روز سے پرائیویٹ گاڑیوں کو طاق اور جفت نمبر پلیٹس کے حساب سے سڑکوں پر چلایا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ نے اس صورتحال پر اپنی ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے مرکز اور دہلی، پنجاب اور ہریانہ حکومتوں کے رویے کی مذمت کی ہے۔ بنگلہ دیش نے کہا ہے کہ اس کا ہزاروں پناہ گزین روہنگیا مسلمانوں کی دور دراز جزیرے میں منتقلی کا منصوبہ اقوام متحدہ کی جانب سے حمایت نہ ملنے پر غیر یقینی صورتحال سے دوچار ہے۔ میانمار میں تشدد اور عدم تحفظ کے خطرات کے پیش نظر ہجرت کر کے آنے والے لاکھوں روہنگیا مسلمانوں کو بنگلہ دیش نے جنوب مشرقی سرحدی علاقوں میں پناہ دے رکھی ہے۔ حکام کے مطابق یہ پناہ گزین نامساعد حالات میں عارضی خیمہ بستیوں میں مقیم ہیں، لہٰذا انہیں بہتر رہائش فراہم کرنے کے لیے حکومت نے چٹاگانگ سے 30 کلومیٹر دور بھاشن 4 نامی جزیرے میں منتقل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ عراقی عہدیداروں نے پیر کے روز بتایا ہے کہ سیکیورٹی فورسز نے عراق کے مقدس شہر کربلا میں گزشتہ رات 3 احتجاجیوں کو گولی مار کر ہلاک کر دیا، جہاں اس سے پہلے ایک گروپ نے ایرانی قونصلیٹ کی دیواروں کو پھلانگنے کی کوشش کی تھی۔ احتجاجی اتوار کو دیر گئے ایرانی قونصل خانے پر جمع ہو گئے اور ایران کے خلاف نعرے لگائے۔ فائرنگ سے پہلے عہدیداروں نے بتایا کہ مظاہرین نے دیوار پر چیزیں پھینکیں اور قونصلیٹ کو آگ لگانے کی کوشش کی۔ پچھلے مہینے شروع ہونے والے احتجاجوں کے بعد سے 250 سے زیادہ افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ اور ہانگ کانگ میں جاری حکومت مخالف مظاہروں میں ایک چاقو بردار شخص نے حملہ کر کے کئی لوگوں کو زخمی کر دیا۔ خبر رساں ادارے اے پی کے مطابق اتوار کو ہونے والے مظاہروں کے دوران ایک شخص نے 3 لوگوں کو چاقو کے وار سے زخمی کیا۔ ایران جوہری توانائی کے ادارے کے سربراہ نے پیر کے روز اعلان کیا ہے کہ ان کا ملک درجنوں جدید سینٹریفیوجز پر کام کر رہا ہے۔ ادارے کے سربراہ علی اکبر صالح نے ملکی ٹیلی ویژن کو پیر کے روز بتایا کہ ایران IR-6 سینٹریفیوجز پر کام کر رہا ہے جو یورینیم افزودگی کو IR-1 کے مقابلے میں زیادہ تیزی سے افزودہ کرتا ہے۔ صالحی نے یہ بھی بتایا کہ ایران زیادہ تیز سینٹریفیوجز کی تیاری پر بھی کام کر رہا ہے۔ ایران کا یہ اقدام سن 2015 میں طے پانے والے اس معاہدے کی خلاف ورزی ہے جو عالمی طاقتوں کے ساتھ ہوا تھا۔ اور ایران کے سپریم لیڈر اور رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنہ ای نے کہا ہے کہ ایران امریکہ کے ساتھ
मुज़ाकरात नहीं करेगा। ईरान में अमरीकी सिफारतखाने पर धावा बोलने के 40 साल मुकम्मल होने के मौके पर आयतुल्लाह खामनाईन का कहना है कि जो समझते हैं कि अमरीका के साथ मुज़ाकरात करने से मसाइल हल हो जाएंगे, वो 100% गलत हैं। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारे ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा, हमारे साथ रहिएगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।